बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली अल्लाह मदद फरमा, मुश्किल कुशा मदद फरमा, तौफीक कायद हिम्मत यारी, तौफीक कायद हिम्मत यारी। चूंकि एक बहन ने बैतुल ख्याल के हवाले से सवाल किया तो हम कुछ बैतुल ख्याल पर बात करेंगे। अगर हमें याद हो तो हमने शुरुआत जो है वो बैतुल ख्याल में ख्यालात आते हैं उसको लेकर हमने रूहानी बीमारियों पे एक सीरीज ऑफ लेक्चर्स की तरह हमने बात की थी ताकि हम समझ सकें। तो जिन बहनों ने जिन साथियों ने वो लेक्चर्स नहीं सुने हैं उनसे गुजारिश होगी कि वो जरूर लेक्चर सुने आप, ताकि आपको जो है वो कंप्लीट पिक्चर मिलेगी। आज हम जो है बैतुल ख्याल पर बात करेंगे। बैतुल ख्याल जो है एक डिफिकल्ट टॉपिक है, एक सेंसिटिव टॉपिक है। बहुत सारे लोग उस पर बात करना नहीं चाहते हैं। अगर हम इल्म के हवाले से बैतुल ख्याल के मुतालिक बात नहीं करेंगे तो उसको समझेंगे कैसे। इसलिए बहुत जरूरी है कि बात की जाए उन लोगों के साथ जो इस रास्ते में चल रहे हैं, मोमिन सालिक हैं और वो मंजिल की तलाश में हैं। उनकी मदद करना, उनसे बात करना जो है वो बहुत जरूरी होता है ताकि उनके रास्ते में जो भी मुश्किलात हैं वो मुश्किलात को दूर करके वो तेजी से इस रास्ते पर आगे बढ़े। बैतुल ख्याल जो है बड़ा काम, रूहानियत का काम। रूहानियत मुश्किल चीज है लेकिन इल्म की वजह से वो आसान हो जाती है। इल्म जो है वो पुल का काम करता है कि हम रूहानियत तक जल्दी से पहुंच जाए, उसको समझते हुए पहुंच जाए। अंधों की तरह इस रास्ते पे ना चलें, आंखें खोलकर समझते हुए हम इसको जानते हुए इस रास्ते पर चलें और समझें कि यहाँ पर हम रुक गए हैं, ये स्टॉप आ गया है तो इसका क्या मतलब है। यहाँ पर तेजी से चलना है, यहाँ पर आराम से चलना है। ये तमाम समझ जो है वो इल्म से हमें हासिल होती है। इल्म और इबादत के जरिए से हम शनाख्त को पहुंचते हैं, हम मारिफत को पहुंचते हैं। जिस तरह से हमने बात की थी कि मजहब में शरीयत, तरीकत, हकीकत और मारिफत के दर्जात हैं। ये जमाना जो है वो हकीकत का है, इसलिए जरूरी है कि हम हकीकत के रास्ते को समझ के इस पर तेजी से चलें तो मारिफत यानी कि ईमान की शनाख्त तक पहुंच जाए। इसमें आजम जो है वो बहुत ही कीमती, बहुत ही अनमोल चीज है। किसी के पास इसमें आजम का होना यानी कि दुनिया का सबसे कीमती खजाना, चाहे दुनिया की कितनी भी दौलत उसके बराबर में रख दी जाए, वो इसमें आजम के बराबर नहीं हो सकती है। आप किसी भी चीज की मिसाल ले लें, इसमें आजम जैसी दौलत कोई भी दौलत नहीं है। ये एक ऐसा खजाना है कि जिसके मद्दे मुकाबिल कोई और खजाना कोई माने नहीं रखता है। ये खजाना मख्फी है, हिडन है। बैतुल ख्याल हमेशा से है। जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए ये बात अजीब होगी कि बैतुल ख्याल आदम के जमाने से है। अगर हम ये जानते हैं कि आदम दुनिया के पहले शख्स थे तो उस पहले शख्स के पास भी इसमें आजम की दौलत थी, और ये बात हमको कुरान से पता चलती है। यानी इसमें आजम के बगैर कोई जमाना नहीं है। ये बात सुनकर हमें शायद ये बात याद आए कि हम इस तरह से कहते हैं कि इमाम के बगैर कभी दुनिया नहीं है। जी हां, इमाम के बगैर दुनिया नहीं है, इसमें आजम के बगैर दुनिया नहीं है। इसके क्या माना हुए? इसमें आजम बजाते खुद इमाम है। बजाहिर एक लफ्ज है हमारे लिए, एक कलिमा है, एक लफ्ज है हमारे लिए, लेकिन इमाम इतना मेहरबान है कि वो उस लफ्ज के अंदर अपना आप मोमिन को सौंप देता है। उन मोमिनीन को जो तरक्की करना चाहते हैं, जो मारिफत में आगे बढ़ना चाहते हैं। इसमें आजम के बगैर
तरक्की नहीं है, दर्जात की बुलंदी नहीं है। इसमें आज़म के बगैर रूहानियत का कोई भी दरवाजा नहीं खुलता है। तो कोई सवाल कर सकता है कि भाई खुदा ताला ने तमाम मखलूक को बनाया है, जो लोग इस्माइली नहीं है उनका क्या होगा? तो इमाम के पास दो दर्जात हैं, इमामुन नास और इमामुल मुत्तकीन। इमामुल मुत्तकीन यानी कि मुत्तकियों, राइचस, इमाम ऑफ द राइचस, मोमिनों का इमाम, पाकिज़ा लोगों का इमाम। इमामुन नास, तमाम इंसानों का इमाम। ये दो दर्जात हैं जो इमाम के पास है। इस दर्जे की हैसियत से मौला ऐसा रहमान है, वो किसी को पीछे नहीं छोड़ता है। जिसकी ख्वाहिश होती है रूहानियत में आगे बढ़ने की, इमाम के पास कोई लिमिटेशन नहीं है कि वो उसको इसमें आज़म ना दे सके। और हमारे पास ऐसी मिसालें हैं, मौलाना रूमी की मिसाल है कि वो इस्माइली नहीं थे लेकिन उनको इसमें आज़म मिला। सलमान फारसी इस्माइली नहीं थे, मुसलमान नहीं थे, लेकिन उनको इसमें आज़म मिला। तो कहने का मकसद ये है कि हमारे अंदर ये गलत फहमी नहीं होनी चाहिए कि इमाम जो है वो किसी भी इंसान को जो इस दुनिया में है पीछे छोड़ना नहीं चाहता है। इमाम जो है वो हर एक के लिए इमाम है, चाहे वो इमामुल मुत्तकीन के दर्जे से हो या इमामुन नास के दर्जे से हो। तो आलम इंसानियत में से अगर कोई भी इंसान ये चाहे कि वो आगे बढ़े रूहानियत के लिए, रूहानियत के रास्ते में, वो किसी ना किसी तरीके से इमाम तक पहुंच जाता है। इमामुल मुत्तकीन यानी कि मुत्तकियों का इमाम, इमाम ऑफ द राइचस, इमाम ने ये दर्जा जो है सिर्फ और सिर्फ अपने इस्माइली बच्चों, अपने रूहानी बच्चों के लिए रखा है। इसीलिए मौला बहुत मोहब्बत से हमें माय बिलवड स्पिरिचुअल चिल्ड्रन, मेरे प्यारे रूहानी बच्चों कहकर पुकारते हैं, कहकर बुलाते हैं। इश्क और मोहब्बत से इसमें आज़म भी देते हैं। इसमें आज़म नूर का रूप है, नूर का ज़हूर है, नूर की शक्ल है, इमाम बजाते खुद है। जब इमाम किसी को इसमें आज़म देते हैं तो उस लफ्ज के अंदर अपनी तमाम ज़हूरात उस मोमिन सालिक को दे देते हैं। अब अगर वो मोमिन जो है अब इसमें आज़म पर मेहनत करता है, जिस तरह से मेहनत करने का हक है, अगर वो मेहनत करता है तो खुद ब खुद इमाम उस पर रहम करके उसको इल्म के रास्ते पर ले जाते हैं, क्योंकि इल्म के बगैर ये रास्ता आसान नहीं है। किसी ना किसी तरीके से इमाम उसके कान में इल्म की रोशनी को पहुंचाते हैं। ये बात याद रखनी होगी कि ये तमाम जो बातें हैं वो फ्री विल पे डिपेंड करती हैं। इसमें आज़म कभी भी जबरदस्ती नहीं दिया जाता। जो ख्वाहिश जाहिर करता है, जो वॉलंटरली आगे आता है, ये हामी बढ़ता है कि उसको इसमें आज़म की जिम्मेदारी लेनी है, उसी को इसमें आज़म दिया जाता है। यानी कि ये उन मोमिनों की बात हो रही है जो रिस्पॉन्सिबल हैं, जो मेच्योर हैं और अपनी मर्जी से आगे आकर वो इस खजाने को पाना चाहते हैं, उन्हीं को इसमें आज़म मिलता है। जब इसमें आज़म की दौलत मिलती है, उस मोमिन के अंदर ख्वाहिश होती है, उस मोमिन के दिल के अंदर एक तड़प होती है। इमाम किसी ना किसी तरीके से उसको इल्म के रास्ते पर भी लगा देते हैं। इल्म और अमल यानी कि इबादत और इल्म जब दोनों साथ साथ होते हैं, जिस तरह किश्ती चलाने के लिए दो चप्पू चाहिए, जब दोनों चप्पू साथ होते हैं तो आगे का सफर तय होता है। कुरान में इस लफ्ज को यानी इसमें आज़म को कलिमा लफ्ज कहा गया, जबकि गिनान में हमें पता है पीर ने फरमाया कि सत शब्द है गुरु हमारा, यानी कि ये सच्चा लफ्ज जो है वही तो हमारा गुरु है। तो अगर आज हम ये सोचते हैं कि इमाम के दीदार से हम दूर हैं या इमाम तो पोर्चुगल में है और रूहानियत में हम कमजोर हैं, तो इमाम को कैसे देखें? आज जब हम इबादत में बैठे, हमारे अंदर ये यकीन होना चाहिए कि जब हम अपने जिक्र को अपनी आंखों के सामने रखें, अपने इसमें आज़म को अपनी आंखों के सामने रखें,
عشق اور محبت سے اس نام کو دیکھیں، کیونکہ وہی تو امام ہے۔ امام نے اپنا آپ اس لفظ کے اندر سمو کے ہمیں دے دیا۔ پوٹینشلی وہ امام ہے۔ فی الحال ایک لفظ ہے۔ اس کی بہت آسان مثال ہم دیتے ہیں کہ بھئی جب ایک ماں حمل سے ہوتی ہے، ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے تو الٹرا ساؤنڈ جب ہوتا ہے، بلیک اینڈ وائٹ پکچر میں کچھ عجیب و غریب تصویریں نظر آتی ہیں، کچھ سمجھ نہیں آتا ہے بچہ ہے کہ نہیں ہے کہ کیا ہے۔ ڈاکٹر کہتی ہے، ہم اس پہ یقین کر لیتے ہیں کہ ہاں بچہ ہے، دل کی دھڑکن ہے، ہمیں نہ سمجھ میں نہیں آتا ہے، لیکن ہم ایکسپٹ کرتے ہیں، ہم یقین کرتے ہیں۔ کیوں؟ کہ ڈاکٹر کہہ رہی ہے، وہ پروفیشنل ہے، اس کو نالج ہے، اور اس کی بات کو ہم مان کے ہم یقین کرتے ہیں کہ بچہ ہے۔ نہ ماں بچے کو اپنے اندر ہلتا جلتا محسوس کرتی ہے، کوئی بھی چیز کا یقین نہیں ہوتا ہے، سوائے یہ کہ ڈاکٹر کا کہنا کہ ہاں بھائی بلڈ ٹیسٹ، یورین ٹیسٹ، الٹرا ساؤنڈ بتاتا ہے کہ ماں پریگننٹ ہے، یعنی اس کے اندر زندگی ہے۔ فی الحال وہ ڈاکٹر کی زبان سے ہمیں ایک نیوز ملتی ہے، اس زبان سے جو الفاظ ادا ہوتے ہیں اس پہ یقین کرتے ہیں، یعنی کہ ایک پوٹینشل نیوز دی جاتی ہے کہ ایک دوسرا ہیومن بینگ اس دنیا میں آنا والا ہے۔ چونکہ یہ دنیا کی بات ہے، ہم بہت آسانی سے یقین کر لیتے ہیں، کیونکہ آنکھوں سے ڈاکٹر نظر آتی ہے، ڈاکٹر کہتی ہے۔ لیکن جب اسی پرنسپل کو ہم روحانیت پہ اپلائی کرتے ہیں تو نہ جانے کیوں ہمارے اندر یہ مشکل ہوتی ہے اس کو ایکسپٹ کرنے کے لیے کہ امام نے جو ہمیں یہ لفظ دیا ہے اسم اعظم کا، ہمارے پیر نے ہم کو برسوں پہلے کہا، ست شبد ہے گرو ہمارا۔ ہم میں سے کتنے لوگوں نے جب اسم اعظم کو پڑھا، دل میں یہ سوچ لائی، دل میں یہ احساس کیا کہ مولا تو میرے سامنے ہے۔ جب میں اپنے اسم اعظم کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتی ہوں یا دیکھتا ہوں تو مولا تو میرے سامنے ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگوں نے اس بات کا احساس کیا، پھر اس لفظ کو عشق و محبت سے دیکھا کہ وہی تو میرا مولا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایمان پہلے آتا ہے، یقین پہلے ہونا چاہیے، اس کی حقیقت آنکھوں کے سامنے بعد میں آتی ہے۔ بھوڑے منے سریو کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ایمان اور یقین ہونا چاہیے کہ ہمارے پیر نے جو ہم کو تعلیم دی کہ ست شبد ہے گرو ہمارا، یہ جو شبد ہے وہی ہمارا گرو ہے۔ علم سے سمجھ میں آتا ہے کہ وہ کس طرح سے ہمارا گرو ہے، کس طرح سے اس پوٹینشل ورڈ کو ایکچوئل میں ظہورات کی طرف لے کے جانا ہے۔ چونکہ نور جو ہے وہ لطیف ہے، سٹل ہے، ہماری آنکھوں سے نظر نہیں آتا، ہاتھوں سے محسوس نہیں ہوتا، ہمارے جو فزیکل سینسز ہیں اس سے ہم نور کو جو ہے وہ نہیں جان سکتے ہیں۔ چونکہ ہم انسان ہیں اور فزیکل سینسز میں قید ہیں، اس لیے ایک لفظ کے فارم میں ہمیں نور کو انکمپس کر کے، اس کے اندر نور کو بھر کے وہ لفظ ہمیں دے دیا جاتا ہے۔ جس طرح سے قرآن میں ذکر ہے کہ عیسیٰ جو ہے وہ مریم کا کلمہ تھے، یعنی کہ مریم کو جو اسم اعظم تھا وہ عیسیٰ تھا۔ کتنی حیرت کی بات ہے، مریم کا جو اسم اعظم تھا وہ عیسیٰ تھا، اور بعد میں اس نے جسمانی طور پر بھی دنیا میں ان کی پیدائش ہوئی، اور کہتے ہیں کہ وہ اپنے پالنے میں جو ہے وہ باتیں کرتے تھے، یعنی کہ روحانیت کے اتنے پہنچے ہوئے معجزاتی بچے تھے وہ۔ مریم ہماری طرح انسان تھی، اگر وہ اپنے اسم اعظم کی ایسی عبادت کر سکتی تھی، اس نے اپنے نور کو پروان چڑھا کے ایک زندہ جاوید بچے کو پیدا کیا اس نور کے فارم میں۔ یہ ایک فزیکل مثال ہے کہ نور کے فارم میں پیدا کیا۔ یہی مثال ہم تمام کے لیے ہے، ہم مولا کے مومنین و مومنات ہیں۔ امام نے فرمایا کہ جب ہم تمہیں اسم اعظم دیتے ہیں تو اپنی نور کی اولاد تمہیں دیتے ہیں، تم اس کو پال پوس کے اس کو بڑا کرو، اس کو پروان چڑھاؤ، یعنی کہ ایسا ذکر کرو اسم اعظم پہ
کہ وہ ایک زندہ حقیقت بن جائے. زندہ حقیقت یعنی کہ جو اسم اعظم ہے وہ ایک زندہ حقیقت ہے. بظاہر ایک لفظ ہے لیکن اس کے اندر زندگی ہے. اگر جس طرح سے محنت کا تقاضا ہے وہ محنت کی جائے تو وہ ایک لیونگ نیم ہے. اور وہ لیونگ نیم کون ہے؟ ہمارے امام نور مولانا شاہ کریم حسین حاضری امام اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. بذات خود وہ امام جو ہے وہی اسم اعظم کے اندر پوٹینشلی ہمارے پاس آ گئے ہیں. قرآن میں ایک آیت ہے 30/30 جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ خدا کی جو عادت ہے وہ نہیں بدلتی ہے. خدا کی جو عادت ہے وہ نہیں بدلتی ہے. یعنی کہ جو معجزہ بی بی مریم کے لیے حقیقت تھا وہ ہم تمام بھائی بہنوں کے لیے بھی حقیقت ہے. اگر ہمارے پیغمبر ہمارے امامان روحانیت میں ترقی کرتے ہیں وہی معجزہ ہمارے امامان ہمارے پیغمبر ہمارے لیے بھی رکھے ہوئے ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیسے ایک مومن ترقی نہیں کر سکتا ہے. یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے, نہیں جانتی ہوں کہ آپ نے اس بات کو کیچ کیا یا نہیں کیا, کہ تمام پیغمبران اور امامان بھی اگر روحانیت میں ترقی کرتے ہیں تو مومن ترقی کیوں نہیں کر سکتا ہے. تو یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا امام کے پاس اسم اعظم ہوتا ہے؟ کیا پیغمبروں کے پاس اسم اعظم ہوتا ہے؟ بے شک, یقیناً. جس طرح سے ہم نے جانا کہ حضرت آدم علیہ السلام جو دنیا میں پہلے انسان تھے ان کے پاس بھی اسم اعظم تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر غار حرا میں جا کر عبادت کرتے تھے تو وہ کس چیز کی عبادت کرتے تھے؟ عبادت اسم اعظم کے بغیر تو نہیں ہوتی ہے. یعنی کہ ان کے پاس بھی اسم اعظم تھا. جب ہم کہتے ہیں کہ اسم اعظم آدم کے پاس تھا, اسم اعظم حضرت کے پاس تھا, تو ہم یہ بھی جانتے ہیں, ہمارا یقین ہے کہ اسم اعظم جو ہے وہ امام ہی دیتا ہے. تو یہ بات آٹومیٹکلی پروون ہو گئی کہ حضرت آدم علیہ السلام جب پہلے شخص تھے, شاید وہ پہلے شخص نہیں تھے, امام کا موجود ہونا یقینی ہے. امام تھے تب انہوں نے ان کو اسم اعظم دیا. یعنی امام کے بغیر کیسے کوئی اسم اعظم کو پا سکتا ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے بھی امام کا موجود ہونا لازمی ہے. امام تھے اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اسم اعظم ملا. تو یہ جو کانسیپٹ ہے امام کا ہونا, یہ ایک دوسرا کورس ہے جو کہ امام شناسی کا کورس ہے. انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہم اس کورس پر پہنچیں گے آپ تمام کی دعاؤں سے, علی اللہ کی رحمت سے. آج کا ٹاپک ہمارا اسم اعظم ہے. اسم اعظم کے بغیر کوئی راستہ, کوئی ترقی, کوئی خوشی نہیں ہے. اگر کسی کو دیدار چاہیے, اگر کسی کو معرفت چاہیے, جنت چاہیے, اسم اعظم کے بغیر یہ تمام چیزیں ناممکن ہیں. کیونکہ اللہ کی عادت نہیں بدلتی ہے. اگر ہمارے پیغمبروں نے, مثال کے طور پہ حضرت کی مثال لیتے ہیں, اگر وہ غار حرا میں جا کر عبادت کرتے تھے اور جبرائیل ان کے پاس آئے اور ان سے کہا اقرا, پڑھ, اور وہ فرماتے ہیں کہ بھائی میں تو نہیں پڑھ سکتا ہوں. عام طور پہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ پڑھے لکھے نہیں تھے, جبکہ یہ سراسر غلط بات ہے. چونکہ لوگ تنزیل اور تعویل کا فرق نہیں سمجھتے ہیں تو وہ لٹرل معنوں میں چیزوں کو لیتے ہیں. تنزیل کا مطلب یہ ہے جو اوپر سے آئی. تعویل کا مطلب ہے اس کے اوریجن پر واپس جانا. آسان لفظوں میں تنزیل یعنی کہ ظاہر, تعویل یعنی کہ باطن. باطن آنکھوں سے نظر نہیں آتا ہے, جو چھپا ہوا میننگ ہوتا ہے اسے باطن کہتے ہیں, اسے تعویل کہتے ہیں. تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ اقرا, یہ روحانیت کی پڑھائی
जिब्राइल अलैहिस्सलाम उनको पढ़ाने के लिए कोशिश कर रहे थे कि तू पढ़, रूहानियत का लेसन पढ़। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं नहीं जानता हूं कि तुम क्या पढ़ा रहे हो मुझे, क्योंकि उनको रूहानियत की तालीम नहीं थी। कितनी अजीब बात है। इसका मतलब ये हुआ कि खुदा की आदत नहीं बदलती है। जो रास्ता पैगंबरों ने पार किया, जो रास्ता इमाम पार करते हैं, इमाम ने बहुत ही मोहब्बत से, बहुत ही शफकत से वही रास्ता हमको भी दिया है। जरा भी हमसे जो है वो ऊंच नीच नहीं की है, बल्कि और आसानियां की है। क्योंकि वो हमारे इमाम है तो हमको खूब दुआशिश देते हैं कि हमारे लिए आसानी हो इस रास्ते में और आगे बढ़ सके। सवाल ये हो जाता है कि जिस तरह से हमारे पैगंबरों ने, हमारे इमामान ने जो मेहनत ली, क्या हमने ली? उस मेहनत की समझ हमें इल्म से आ जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सही रास्ते पे हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं। हर दिन एक नया दिन है और हर नए दिन में जो भी मेहनत करते हैं वो हमें आगे के तरफ ले जाता है। तो खुदा की आदत नहीं बदलती है। इसमें आजम के जरिए से ही रूहानियत का दरवाजा खुलता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गारे हिरा में जब वो इबादत करने बैठे, रेगुलरली वो इबादत करते थे, और जिब्राइल का वहां आना, यानी एक फरिश्ते का आना और उनको रूहानियत की तालीम देना, ये एक ऐसा माजिजा है जो हर मोमिन के साथ होता है। नुमाइंदगी के तौर पे, इन रिप्रेजेंटेशन, हम मिसाल आ हजरत की लेते हैं। लेकिन अगर माजी करीब में देखा जाए, यानी कि नियर पास्ट में देखा जाए, तो हमारे पास बहुत अच्छी मिसाल है रहीम बसरिया की, जिनको जब मौला ने फरमाया कि बताएं कि किसने नूर देखा है, तो रहीम बसरी ने हाथ उठाया। मौला फरमाते हैं कि तुम बताओ कि तुम क्या देखते हो। और वो बहुत हिचकिचाते हैं कि नहीं खुदाविन, मैं नहीं बोल सकता हूं। क्योंकि इमाम जो है असरार करते हैं, इंसिस्ट करते हैं कि बताओ कि भाई तुमने जो है वो क्या देखा। तो वो बताते हैं कि इबादत में मैं अपने आप को आपकी जगह देखता हूं। इसके क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि वो ये कह रहे थे कि इबादत में वो अपने आप को इमाम देखते हैं। एक मोमिन थे, एक स्माइली थे, वो कैसे इमाम हो सकते हैं? रूहानियत के माजिज़ात तमाम के लिए सेम है, लेकिन जो मोमिन होता है वो हमेशा आजिज रहता है। वो कभी भी क्लेम नहीं करता है कि उसके पास क्या माजिज़ात है। वो हमेशा अपने आप को मोमिनीन के जूतों के लेवल पर रखता है, ताकि उसके अंदर गुरूर का एक कतरा भी ना आए। क्योंकि गुरूर करने वाले का अंजाम हम जानते हैं। अजाजील जो बहुत बड़ा फरिश्ता था, जिसने गुरूर किया, शैतान कहलाया। तो मोमिन अगर किसी चीज से डरता है तो वो गुरूर है, अपने आप को हमेशा वो आजिजी में रखता है। इसमें आजम से रूहानियत के दरवाजे खुलते हैं। इसमें आजम हकीकी तौर पर एक चाबी है मारिफत के दरवाजे को खोलने की। इबादत हर एक पे लाजमी है। किस तरह से? ये बात, दुनिया में इंसान के आने का मकसद सिर्फ और सिर्फ एक ही है, और वो है इमाम की शनाख्त। इबादत जो है वो तमाम इंसानों पर लाजमी है। इसकी वजह यह है कि दुनिया में आने का जो मकसद है वो इमाम की शनाख्त है। जो भी शख्स इस दुनिया में, इस्माइली भाई या बहन, इसमें आजम नहीं लेता है और वो इस दुनिया से चला जाता है, इबादत तो करनी है, चाहे यहां करे या चाहे वहां करे। इबादत के बगैर मुक्ति नहीं है। इबादत के बगैर मुक्ति नहीं है। आप हैरत करेंगे कि आखिरत में कैसे इबादत। इमाम की शनाख्त जो है वो हम तमाम पे मस्ट है। जब हम इमाम के साथ थे, हमने मौला से अहद व पैमान किए कि हम दुनिया में जाएंगे मौला, और तेरी शनाख्त को पाएंगे, तेरी इबादत करेंगे, तेरे इल्म को हासिल करेंगे। लेकिन दुनिया में आके अगर हम दुनिया में खो जाते हैं और इबादत अगर नहीं करते हैं, वो वादा जो हमने किया था वो हमें निभाना है।
ہمارے پاس چوائس نہیں ہے. فرق صرف یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں عبادت کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ 1 کا 1.25 لاکھ اتنی تیزی سے ترقی ہوتی ہے، جبکہ وہاں پر 1 کے بدلے میں 1 ثواب ملتا ہے. کیوں ایسا آپ پوچھیں گے؟ دنیا میں انسان کے پاس فری ول ہے. وہ اپنی مرضی سے اپنی نیند کی قربانی دیتا ہے اور عبادت کرتا ہے. جب وہ اپنے نفس کو مارتا ہے، نیند سے اٹھتا ہے اور قربانی دیتا ہے، عبادت کرتا ہے، اس کو 1 کا 1.25 لاکھ ثواب ملتا ہے. مرنے کے بعد ہمارے پاس فری ول نہیں ہے. مرنے کے بعد روح کی حالت یہ ہوگی کہ باطن کی آنکھیں کھلی ہوں گی، لیکن شاید وہ پہلی منزل پہ یا دوسری منزل پر ہوں گے اور 100 فلور پر جو ہے وہ امام کو دیکھیں گے اور چاہیں گے کہ وہ 100 فلور پر جائیں، اور ان کے پاس کام کرنے کو اور کچھ نہیں ہوگا، کوئی دنیا نہیں ہوگی وہاں پہ صرف عبادت ہی کرنا ہے. لیکن بہت زیادہ 50,000 سال عبادت کرنے کے بعد کہیں باری آئے گی کہ وہ امام میں ایک ہوں گے. یہ 50,000 سال کا جو فگر ہے وہ قرآن میں دیا گیا ہے. تو ہم خود اگر دیکھ لیں ہماری عقل ہمیں کیا کہتی ہے. اس دنیا کی ہماری زندگی 80 سال 100 سال کمپیریٹیولی 50,000 سال کے 50,000 سال. اسی لیے یہ کہا جاتا ہے کہ جو ہماری زندگی ہے وہ بہت ہی انمول ہے، بہت بڑا خزانہ ہے ہماری سانسیں. کیونکہ اگر 1 سانس پر اگر ہم عبادت کرتے ہیں 1 کا 1.25 لاکھ، لٹرلی دنیا میں کوئی ایسی منی پرنٹنگ مشین نہیں ہے. اگر ہم دنیا کے لفظوں میں کیلکولیشن کو سمجھتے ہیں، ایسی کوئی پرنٹنگ مشین نہیں ہے کہ اگر آپ نے 1 دفعہ یا علی کہا تو اس کا ثواب آپ کو 1 1.25 لاکھ کا ملا. یعنی اتنا زیادہ فائدہ ہے اگر زندگی میں ہم عبادت کر لیتے ہیں. کیونکہ مشکلات ہیں، انسان کے اندر نفس بھی ہے اور شیطان سے بھی لڑنا ہے. نیند کی قربانی دے کے اٹھ کے بیٹھ کے عبادت کرنا ہے. ہمارے پیروں نے ہمیں کیا فرمایا؟ ہمارا مولا تے چھے وہ جے کوئی نہ راکھے باہر، کوئی نہ راکھے باہر. اگر ہم نیند سے اٹھ کے بیٹھتے ہیں، رات کو نیت کر کے سوتے ہیں تو نیت کا ثواب، ذکر کرتے کرتے سوتے ہیں اس کا ثواب، اٹھ کے بیٹھتے ہیں اس کا ثواب، بستر سے نکل کے باہر آ کے بیٹھتے ہیں اس کا ثواب، جتنا ذکر کرتے ہیں اس کا ثواب، ذکر کے درمیان نیند لگ جاتی ہے اس کا بھی ثواب. ایسا دیالو رحمان کہیں کسی نے دیکھا یا سنا ہے؟ نہیں، کہیں بھی نہیں. لیکن اگر اس زندگی کو، اس سانس کو، اس جنم کو اگر ہم نے گنوا دیا تو مرنے کے بعد کرنا تو یہی کام ہے، لیکن محنت جو ہے وہ بہت ہی زیادہ محنت درکار ہوگی. اب اسی بات کو کہ وہاں جا کے ہمیں عبادت کرنی ہے، اس کو اگر تھوڑا سمجھے ہم، تو ہم نے بات کی تھی کہ جب انسان ہوتا ہے تو پہلے اس میں منرل سول ہوتی ہے، پھر وہ ویجیٹیٹو سول کی طرح ہوتا ہے، پھر اینیمل سول، اور پھر جا کے ہیومن سول اس کے اندر آتی ہے. انسان بننے کے بعد امام کے فرمان کے مطابق 2 راستے ہیں. ایک راستہ جانور کا ہے یعنی پیچھے جانے کا ہے، اور دوسرا راستہ فرشتے بننے کا ہے. شکل تو انسان کی ہے، لیکن وہ انسان نما جانور ہو سکتا ہے یا وہ انسان نما فرشتہ بن سکتا ہے. تو اگر کوئی مومن سالک ہے، اپنے آپ کو علم و عمل سے آگے بڑھاتا ہے، ذکر کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، وہ اسی زندگی میں اپنے آپ کو فرشتہ بنا لیتا ہے. پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے فرشتے کا کام کیا ہے؟ ہم تمام جانتے ہیں فرشتے کا کام ذکر و عبادت، اور کوئی کام نہیں فرشتے کے پاس. نہ اس کے پاس فری ول ہے، نہ شیطان کا وسوسہ ہے، صرف اس کو عبادت ہی کرنی ہے اور کچھ بھی کام نہیں کرنا ہے. اور ہم نے بات کی تھی کہ ایک دنیا میں اگر کوئی شخص رہتا ہے اور اس کے پاس علم ہے تو اس کے 24 گھنٹے عبادت میں گزر سکتے ہیں. علم سے ہم یہ بات جانتے ہیں کہ کس طرح سے اپنے 24 گھنٹوں کو، جس میں ہم جاب بھی کریں گے، ہم نیند بھی کریں گے، کھانا بھی کھائیں گے، فیملی کو بھی سنبھالیں گے، جو بھی ہمارے کام ہے وہ سب کام کرتے ہوئے
तमाम चीजों का सवाब जो है हम इबादत में लिखवाएंगे। ये इल्म से हमें समझ में आ जाती है बात। तो दुनिया में रह के भी वो शख्स फरिश्ता बनकर अपने आप को उस आला मकाम पर ले जा सकता है। अब फ्री विल से जो चॉइस है हमारे पास वो ये है कि इस जिंदगी में रहकर हम फरिश्ते बन जाएं या मरने के बाद हम जबरदस्ती जो है उस इबादत को करें और नीचे दर्जे से ऊपर के दर्जे पर पहुंचे। जबरदस्ती इसलिए कि बहुत ज्यादा शदीद तकलीफ होगी, बहुत दुख होगा, बहुत ज्यादा दुख होगा, क्योंकि बातिन की आंखें खुली हुई होंगी। देखते होंगे कि जो दो साथी थे जो इल्म क्लासेस में बैठते थे, अजीब व गरीब बातें करते थे, वो तो शायद 99th और 100th फ्लोर पर बैठे हुए हैं, क्योंकि आंखें हैं, सब नजर आता होगा। इस वक्त नजर नहीं आता है, दुनिया में हमें पता नहीं चलता है कि रूह की क्या हालत है, उस वक्त सब नजर आता होगा। तो शिद्दत से जो है वो तकलीफ भी होती होगी, गिरिया उजारी भी होती होगी, दुख भी होता होगा, लेकिन वहां सवाब जो है एक का एक है। यहाँ पे एक सिंपल सी मिसाल, यूएसए में जैसे जो लोग हैं, एक जमाने में यूएसए में आना बहुत मुश्किल होता था। लोग जो है वो इलीगली आते थे, उनको बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, तब जाके वो अपनी पूरी फैमिली को सेट कर सकते थे। लेकिन वो लोग जो एजुकेशन के साथ आए, उनको वो मुश्किलात नहीं हुई जितनी कि उन लोगों को हुई जो पढ़े लिखे नहीं थे, तालीम नहीं थी इनके पास। उनको बहुत सख्त मेहनत करनी पड़ी, बहुत ज्यादा साल लगे उनको। फर्क क्या हुआ? एक ही जगह पर दो लोगों की बात हो रही है। इल्म से तरक्की बहुत तेजी से हुई, इल्म ना होने की वजह से तरक्की तो हुई, लेकिन बहुत मेहनत लगी, बहुत वक्त लगा। अगेन फ्री विल हमारे पास है कि इस मिसाल के अंदर जो एसेंस है उसको लेते हुए हम रूहानियत की तालीम लें कि हमारे पास जो जिंदगी है उसमें हमें क्या करना है। फरिश्तों के लिए इबादत जो है वो एक खुशी का काम है, वो ये काम खुशी से करते हैं, इश्क से करते हैं, ड्यूटी फुलफिल करने के लिए नहीं करते हैं, बोझ समझ के नहीं करते हैं, ना ही डर के करते हैं, खुशी से करते हैं, मोहब्बत से करते हैं। एक मोमिन जब अपने आप को खुशी से, इश्क से, मोहब्बत से इसमें आजम के जाप को जब जपता है तो उसके अंदर एक अजीब व गरीब ताकत आती है, एक अजीब व गरीब खुशी आती है, एक अजीब व गरीब इत्मीनान, पीस फील होता है। उसके अंदर ये ख्वाहिश होती है, बाकायदगी से प्रैक्टिस करने के बाद ये ख्वाहिश होती है कि कहीं मौका मिले वो और जिक्र करे और इबादत करे, कहीं आंख बंद होकर वो और जिक्र में बैठे। ऐसे मोमिन सालिक या मोमिना का जो वक्त होता है वो जिक्र में ही गुजरता है, इबादत में ही गुजरता है, 24 घंटे वो इसी जिक्र में ही रहता है।